जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा, अब मामला ये है कि बहरहाल नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उन्होंने अपने ओहदे का हलफ उठा लिया, जस्टिस याह्या आफरीदी साहब। और जो इसका कल जो हुआ, जो जिससे उनको नामजद हुए और फुल कोर्ट वो हुआ, उसके बाद जस्टिस मंसूर साहब का एक ख़त आया। अब ये ख़त अपनी जगह है, कल भी हमने उससे बात की थी, इसलिए हम इसकी डिटेल में नहीं जा पा रहे। लेकिन बहरहाल बहैसियत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वो चैलेंजेस तो होंगे उनको दरपेश। वो अदलिया जिसके हवाले से कभी हमने तो इस किस्म की खबरें सुनी और ना शायद हमने इस पर कभी प्रोग्राम करने का तो दूर की बात है, कभी छोटी मोटी। लेकिन अब जो इख्तिलाफात या जो डिवीज़न अदलिया के अंदर खुद से अदलिया के अंदर से बाहर आई है, या ख़बरों के ज़रिए या खतूत के ज़रिए, तो उस पर हम बात करने पे मजबूर हुई हैं। बहरहाल इस पर ज़रा आगे इस पर भी बात करेंगे। और कुछ दीगर चीज़ों पे भी 26वीं आईनी तरमीम हो गई, सुना है कि उसमें कुछ सुकून भी हैं, उसका भी जिक्र करेंगे कि अब 27वीं लाने का इरादा है, उसमें क्या करने का इरादा है। इन तमाम चीज़ों पर ज़रा गुफ्तगू करेंगे। जो हमारे साथ मौजूद है हसन अहमद साहब, माहिर कानूनी उमूर, थैंक यू सर आपके टाइम का। एडवोकेट फैसल चौधरी साहब, लीगल एक्सपर्ट हैं सीनियर। अस्सलाम वालेकुम फैसल चौधरी साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। अगर आपकी इजाज़त हो तो चौधरी साहब से शुरू करें। चौधरी साहब फरमाइएगा कि अब नए चीफ जस्टिस बन गए और ज़ाहिर है 26 आईनी तरमीम को लेके पीटीआई के तो बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन फाइनली जब उनकी हलफबरदारी होती है तो अली अमीन गंडापुर साहब भी वहाँ पर पहुँचते हैं। उन्होंने कहा जब जस्टिस मंसूर अली शाह ने उनको चीफ जस्टिस तस्लीम कर लिया तो हम भी कर लेते हैं, और वो तो हमारे सूबे से हैं। तो यानी कि अब वो जो एक एहतजाज वाला पता नहीं क्या क्या था और सारा कुछ था और ये था वो था, तो वो सब कैंसिल ऐसे ही है। मेरे ख्याल में अली अमीन साहब ने आज बहुत अच्छा जेस्चर दिया और ऐसे ही देना चाहिए। देखिए, एक वफाकी इकाई है, सुबह अगर वो वहाँ पे नहीं जाते तो फिर आप लोग बहुत मोतरज़ होते और ठीक मोतरज़ होते। आज उन्होंने नए चीफ जस्टिस को जाके उनकी ओथ में अपनी पार्टी की तरफ से भी मैसेज दिया, जो कि कन्फ्यूजन चल रही थी और एक प्रोपेगेंडा चल रहा था कि शायद वो नए चीफ जस्टिस से भी कोई टक्कर लेने की कोशिश कर रहे हैं या कुछ जिस तरह की जो एक फॉल्स मीडिया प्रोपेगेशन चलती है। तो मैं समझता हूँ कि एक नया आने वाले चीफ जस्टिस साहब को उन्होंने वेलकम किया है, अच्छी बात की है, और इसी तरह के स्पिरिट के साथ आगे बढ़ना चाहिए। हुकूमत को भी चाहिए कि अली अमीन साहब के इन ये पॉजिटिव एंडेवर्स को जो वो करते हैं उसको पॉजिटिवली रिस्पॉन्ड करें, और जो खामखा की महाज आराई और चपलिश उन्होंने शुरू की है उसको ख़त्म करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। अच्छा, अब हाफिज़ हसन अहमद साहब, ये जो अच्छी बात है, पीटीआई का भी एक अच्छा जेस्टर है, होना भी यही चाहता है, जिस तरह से फैसल साहब कह भी रहे हैं। लेकिन अब जो ये कल एक ख़त जस्टिस मंसूर का, जिस पे आज राना सनाउल्लाह साहब ने बल्कि एक कमेंट भी किया, अगर इजाज़त तो जल्दी से चलाएगा, फिर हाफिज़ साहब की तरफ आती हूँ, सुनिएगा सर ज़रा। हमारे इंतहाई मोअज़्ज़ज़ जज साहबान बाहम दस्तो गिरेबां हैं और एक दूसरे को खतूत पे खतूत लिख रहे हैं। और कल जो लेटर लिखा है सैयद मंसूर अली शाह साहब ने, और उसमें जो उन्होंने अल्फाज और जो ज़ुबान इस्तेमाल की है, मैं समझता हूँ कि उन्होंने, लेकिन पहली मरतबा उन्होंने अपने मकाम को भी बरकरार नहीं रखा। काश वो कल का ये लेटर जो है ये ना लिखते। मैं काजी फैज़ साहब को काफ़ी हद तक जानता हूँ, वो भी माशाल्लाह कोई उधार रखने वाले बंदे नहीं हैं अपनी तबीयत के हिसाब से, लेकिन ये उनकी मेहरबानी है कि वो कल जाते जाते जो है ना उन्होंने उस खत का जवाब नहीं दिया। बुशरा बीबी की और इमरान खान साहब की दोनों जो बहनों की ज़मानत का मामला है, इसमें ये बात बिल्कुल गलत है। चलिए, अब नहीं देते ये राना सनाउल्लाह साहब की राय है, लेकिन खत सामने आया। अब ये एक बहुत बड़ा चैलेंज नए चीफ जस्टिस के लिए तो है, किस तरह से इसको डील करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादिया, एक तो ये है कि जो सारे चैलेंजेस आते हैं वो स्टार्ट ही उस वक्त होते हैं जब बंदे की जो पर्सनैलिटी है उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क खड़े कर दिए जाते हैं ड्यूरिंग हिज टेन्योर, या उसके बाद जब वो किसी इंपॉर्टेंट पोजीशन के अंदर आए। तो मेरा ये ख्याल है कि पूरे पाकिस्तान के लिए ये बड़ी लकी की बात इस चीज़ के अंदर कि जिस शख्स को पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बाद लेके आए हैं, उनका अपना कॉन्डक्ट जो है एज ए जज ऑफ द हाई कोर्ट जो स्टार्ट होता है 2010 से, और उसके बाद वो 2018 के अंदर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर आते हैं, और वहाँ से लेके अब तक जो है वो बहुत आउटस्टैंडिंग एक रहा है। ना वो किसी डिवीजन का हिस्सा रहे हैं, ना उन्होंने एक्सीड
سیٹ آف جورسڈکشن کے اندر گئے ہیں، نہ ہی عدالت کے اندر ان کی کوئی ایسی آبزرویشنز تھیں کہ جس سے اندر یہ ہے کہ کوئی پولیٹیکل ڈویژن نظر آئے یا اس کے اندر ایک ڈس رسپیکٹ کا ایلیمنٹ نظر آئے، نہ ہی ان کی ججمنٹ سے ایسی میں دیکھیں نا کہ آپ یہ دیکھیں کہ اگر وہ آرٹیکل 62(1)(f) کی ججمنٹ پہ بیٹھتے ہیں تو پاکستان کے سارے ججز ایک طرف ہوتے ہیں اور ان کا ویو یہ ہوتا ہے کہ پرماننٹ ڈسکوالیفیکیشن جو ہے وہ کام نہیں ہے اس کا پاکستان کی سپریم کورٹ کا کہ وہ ٹائم ڈیوریشنز کرے۔ اس کے بعد ریزرو سیٹس کے اندر بھی دیکھیں ان کا ایک ویو پوائنٹ ہے، پنجاب کے الیکشنز کے اندر بھی ان کا ایک ویو پوائنٹ ہے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ کا پریکٹس اینڈ پروسیجر کے اندر بھی کمیٹی کے اوپر آیا۔ تو میرا خیال ہے کہ ان ساری چیزوں نے انہیں ایک بیسٹ کینڈیڈیٹ کے طور پہ اس سچویشنز کے اندر جب ہماری ساری پولیٹیکل پارٹی یا پولیٹیکل سٹرکچر جو تھا وہ ایک پولرائزیشنز کی طرف تھا اس کو کیا ہے، اور اسی کا ریزلٹس یہ نکلا یہ ہے کہ آپ نے پروسیس پہ تو بات کی ہے کہ کسی کو پہلے ہونا چاہیے یا سینئر موسٹ پہ ہونا چاہیے، حالانکہ اس میں بھی کانسٹیٹیوشن میں بڑا واضح ہے کہ جو اوریجنل 73 کا کانسٹیٹیوشن تھا کہ سینیورٹی کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا، اور اگر پاکستان کی سپریم کورٹ کے ججمنٹ کے بعد سینیورٹی کا آیا اور 18ویں ترمیم کے اندر آیا، تو اگر پاکستان کی سپریم کورٹ نے 26ویں آئینی ترمیم کر لی ہے تو لا آف دا لینڈ یہ ہے، اور اس لا آف دا لینڈ کے اندر اگر کوئی کمیٹی کی ہے نہیں کمیٹی نے جو بنایا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کمیٹی کو بھی کریڈٹ دینا چاہیے کہ اس نے ایک ایسے شخص کو بنایا ہے کہ جو پاکستان کے اندر ایک ڈسپیوٹڈ پرسنالٹی نہیں ہے۔ میرا تو سوال بیسیکلی میں یہ کر رہی تھی، چلے میں ذرا اسی کو اگر کنٹینیو کر لوں فیصل چودھری صاحب آپ سے بھی، کہ یہ جو چیلنجز ہیں بہت ساری باتیں جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے لکھی ہوئی اپنے خط میں، اور جو ڈویژن کی باتیں ہیں یا بیرونی دباؤ والی باتیں انہوں نے لکھی کہ اس کو سسٹین نہیں کیا، بہت ساری چیزیں اس کو کنسیڈر نہیں کیا، یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوں گی، اور کس طرح سے اس کو آپ کو لگتا ہے کہ ڈیل کر پائیں گے؟ جسٹس منصور علی شاہ کے خط کا جہاں تک ہے وہ ایک ارسٹ وائل چیف جسٹس جو ہیں، وہ جو آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس تھے، ان کی شخصیت سے متعلق تھا، ایک اظہار تھا جو کہ پاکستانیوں کے بہت سارے پاکستانیوں کی آراء ہیں اور بہت سارے ججز کی، سابق ججز کی اور غیر جانبدار لوگوں کے بھی، قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں یہ رائے ہے۔ اب کیونکہ وہ سیٹ پہ نہیں ہے تو میں ان کو کرٹیسائز کرتا رہا ہوں جب وہ سیٹ پہ تھے۔ I will not like to discuss فائز عیسیٰ anymore because he's not on the seat now. So he is the gone story, he is the history. ان کے دور میں پاکستان کی جو عدالت عظمیٰ ہے یعنی سپریم کورٹ ہے، اس کو تو بالکل اڑا کے رکھ دیا گیا، یعنی اس کو تو جو ایک بطور ادارہ جو ہے کمزور جتنا کیا جا سکتا تھا انہوں نے کیا، اور اس کے جو پیچھے پس پردہ مقاصد تھے وہ اپنا اقتدار کو دوام دینا یا اپنی ایکسٹینشن کو دوام دینا تھا۔ لیکن جو منصور علی شاہ صاحب کا جو خط ہے وہ بہت سارے وکلاء کی اور وکلا کمیونٹی کی، عوام کی رائے کا ایک اظہار ہے، اور میں منصور علی شاہ صاحب کے لیٹر کو کے کانٹینٹس کو سپورٹ کرتا ہوں۔ اس کا آج کی جو سچویشن ہے سپریم کورٹ میں سے کوئی تعلق نہیں، نئے چیف جسٹس آ گئے ہیں اور ان میں یہ ایبلٹی ہے کہ وہ اپنے اداروں میں اپنے ججز کے ساتھ، وہ ایک بہت ہی نان کنٹروورشل آدمی ہے۔ منصور علی شاہ صاحب بھی نان کنٹروورشل آدمی، ان کو کنٹروورشل کیا گیا جب ریزرو سیٹس کا فیصلہ دیا گیا، اس سے پہلے وہ ڈارلنگ تھے۔ بات یہ ہے کہ ایک میڈیا سیل چل جاتا ہے جو کہ وہ منصور علی صاحب جیسے ججز کے پیچھے پڑ جاتا ہے، اور 26ویں آئینی ترمیم، اس سے یہ ہوا کنفیوژن زیادہ ہو، اس سے جو ہے نا آپ دیکھیے گا کہ اس سے جو پینڈنگ لیٹیگیشن وہ بھی بڑھے گی۔